मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान का बेटा शेर दिल जवान परी के वो लोग के जो मुश्किल में फंसे हुए थे उनकी हेल्प की और उसके बदले में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इन्हें अवार्ड से नवाजा। कुछ दिन पहले ही इन्होंने मलकाए पर्वत को सर किया है। मलका पर्वत जो मैंने सर किया, ये असल में मिथ बनी हुई थी कि ये यहाँ पे जन्नात हैं। ऑलमोस्ट हमें टोटली 11 दिन लगे टोटल। इवन के ऊपर रॉक फॉलिंग शुरू हो गई और लड़के डर गए कि वाकई जन्नात वाला कोई सीन ना हो। विजिबिलिटी थी वो ऑलमोस्ट जीरो थी वहाँ। बिल्कुल इसकी बुलंदी जो है किताबों में तो और जो गूगल वगैरह पे मिलती 17,356 फीट है। पाकिस्तान स्टोरी इस्लामाबाद से मैं हूँ आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी और मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान का बेटा शेर दिल जवान जिसने अपनी जान खतरे में डालकर परी के वो लोग के जो मुश्किल में फंसे हुए थे उनकी हेल्प की और उसके बदले में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इन्हें अवार्ड से नवाजा। कुछ दिन पहले ही इन्होंने मलकाए पर्वत को सर किया है। तो नाज़रीन ग्रामी उरूज की उस अजीम बुलंदी पर झंडा गाड़ने का जो सेहरा है वो भी इन्हीं के सर जाता है। सो आइए हम इनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो हमारे देखने वालों को ये बताइए कि आपने कौन कौन से अवार्ड हासिल कर लिए हैं। मुझे रिसेंटली जो मिला है वो प्राइड ऑफ पाकिस्तान है। प्राइड ऑफ पाकिस्तान यानी कि फख्र पाकिस्तान। फख्र पाकिस्तान में। Good. और ये इस पे मिला था कि जब मरी में वाकया जो हुआ था स्नोफॉल का, उसमें जो स्टॉर्म आया था वहाँ पे तूफान आ गया था, जी, उसमें बिल्कुल। कुछ लोगों की जानें गई थी। जी। तो उसके हवाले से हम यहाँ पे वॉलंटियरली खुद निकले। ठीक है। इवन वहाँ पे ना ड्यूटी थी ना कुछ था, तो हम खुद यहाँ से निकले। तो वहाँ जाके हमने लोगों को जो अपने जितनी भी अल्लाह ने हिम्मत दी थी उस पर हमने जाके उनको रेस्क्यू किया। कई लोगों की जानें बची और असल में वहाँ पे जितने 23rd जो मतलब फौत हुए हैं, लेकिन लोग ये भी क्यों नहीं देख रहे कि वहाँ पे अगर 23 हलाकतें हुई तो कुछ बचे भी हैं, बिल्कुल। कुछ 100 कुछ हज़ारों बचे भी हैं वहाँ पे। तो वहाँ पे उन बचाने वालों में अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हमें शामिल रखा वहाँ पे। उस पर फिर प्राइड ऑफ पाकिस्तान मिला। तो उसके दौरान मैं खुद भी 2 दफ़ा इंजर्ड हुआ वहाँ पे। अपनी टीम के हमरा 3 हम लोग थे टोटल। कि वहाँ पर आपको मुश्किलात क्या क्या पेश आई जिसकी वजह से आपको इंजरी भी हुई। पेश आई वो ये थी कि लोगों ने अपने शीशे, लोगों ने अपने हीटर्स वगैरह ऑन कर रखे थे, जिस वजह से ना उनकी अमवात में बहुत ज़्यादा हर्डल्स जो थी ना, सबसे बड़ी रुकावट ये थी कि जो ऑक्सीजन का रास्ता जब बंद हो रहा था, लोगों की हलाकतें उस वजह से ज़्यादा आई थी। कि रिसेंटली आप जो है ना पहाड़ों की जो शहजादी है मलकाए पर्वत जिसे पुकारा जाता है उसको आप सर के करके आए। मलका पर्वत जो मैंने सर किया उससे भी 3 साल पहले हमने इसको होमवर्क करना शुरू किया। तो मतलब इसको हम इसके बेस कैंप से हम मतलब जाते थे, रूट फाइंडिंग करते थे कि किस जगह से जाएंगे, कैसे आएंगे। ये असल में मिथ बनी हुई थी कि ये यहाँ पे जन्नात हैं और यहाँ पे इस किस्म की चीज़ें हैं। ये सर क्यों नहीं होती। लेकिन जब हम पहुंचे तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे जाके इसको सर भी किया और लोगों को पैगाम भी दिया। लोगों मतलब में जो चीज़ें मकबूल हैं वो एक सिर्फ स्टोरी टेलर्स की ज़ुबान तक हैं, वो एक कहानियों तक महदूद है। ऐसा वैसा वहाँ पे कुछ नहीं है। हाँ, कुछ वाक़यात ऐसे मतलब हमारी टीम के साथ भी हुए, लेकिन उस नौयत के नहीं हुए कि डायरेक्टली हम जिन्नात को उसको मतलब उसको जो है जिम्मेदार ठहरा दें। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि जब आपने स्टार्ट लिया पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, कितने दिनों में आप टॉप पे पहुंचे। पहले दिन तो हम यहाँ लाहौर से मतलब जिस तरह निकले और उसके बाद बेस कैंप की तरफ फॉरवर्ड हुए, फिर आहिस्ता आहिस्ता कैंप 1 कैंप 2। तो ऑलमोस्ट हमें टोटली 11 डेज जो 11 दिन लगे टोटल। हमारे जो लीडर्स थे अहमद मुश्तबा अली, पाकिस्तान के काफ़ी नामवर जो कोपेमा है, और कमाल अहमद साहब हैं। इन्होंने हमें इस तरह से लीड करके रखा कि जो हर्डल्स आ भी रही थी तो उन्हें भी हमने बखूबी उन्होंने अपनी लीडरशिप के जरिए हमें बहुत कंट्रोल किए रखा। इवन के ऊपर रॉक फॉलिंग शुरू हो गई और लड़के डर गए कि वाकई जिन्नात वाला कोई सीन ना हो। तो वो काफ़ी देर होती रही और वहाँ पे बाकायदा हमने कलमा तैयबा का विर्द शुरू कर दिया था। और हमारे लीडर्स ने मतलब कहा कि आप ये कलमा तैयबा का विर्द करें। थी विजिबिलिटी थी वो ऑलमोस्ट जीरो थी वहाँ पे। मतलब खुद देखेंगे 15 से 16 हज़ार फीट की बुलंदी पे ऑक्सीजन की कमी, बादल, फिर उसके बाद रात के वक्त जो मनफी में था मौसम, -25 के करीब। फिर वो उन चीजों में खुद को स्टेबल रखना बड़ा थोड़ा। कहा जाता है कि रियली कहा जाता है कि रास्ते में ना कोई जिन्नात भी होते हैं, कोई परियां शरियां भी देखी अपने लिए। परियां तो हमने नहीं देखी, लेकिन डेफिनेटली जिस तरह का आपका स्टाइल है, जिस तरह की खूबसूरती है, नहीं हम तो खुद जिन है, हमारे पे किसने आना था। असल में वो स्टोरीज इस तरह से वायरल हैं कि जो मलका पर्वत है ये जिन्नात का इस पे जो है ना बसेरा है। तो इस हवाले से हमें तो जो थी बतौर मुसलमान सूरह जिन है जो कुरान पाक में, तो उस हवाले से हम मतलब उस पर बिलीव तो कर सकते हैं, सब कुछ हमारा ईमान है, लेकिन ये कि हम प्रिकॉशंस कर सकते हैं जो हमारे हाथ में है। खाने पीने के हवाले से क्या अरेंजमेंट थी आप? खाने पीने के हवाले से हमने तो कुछ जो ड्राई मीट होता है वो था। उसके बाद चॉकलेट्स के अलावा हमारे पास प्रोटीन्स बार होती हैं, प्रोटीन्स जो होती हैं वो लेना हमने होता है, और ड्राई फ्रूट्स वगैरह लेना होता है। फिर जो नॉर्मल खाना होता है वो बेस कैंप तक पक सकता है, इससे ऊपर नहीं पक सकता काफ़ी, क्योंकि माइनस में मौसम होता है उधर। तो पानी पीने के लिए भी हमें जो बर्फ़ को
پگھلانا پڑتا ہے, کافی دیر لگتی ہے برف کو پگھلانے میں, اس کے بعد ایک گلاس پانی بنتا ہے, تو بڑی مشکلات اس میں بھی آتی ہیں. زبردست. اچھا مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ راستے کے اندر آپ کو کیا کیا پرابلمز پیش آئی؟ راستے میں پرابلمز یہی پیش آئیں کہ جس طرح سے کہ یہ اتنی زیادہ بھی بلند مطلب چوٹی نہیں ہے ملکہ پربت. آپ نے 11 دنوں میں جو ہے نا سر کی ہے تو وہ بلند تو ہے نا میرے بھائی. نہیں بلند دیکھیں ایز کمپیئر ٹو K2 ایز کمپیئر ٹو جو ہے پاکستان میں G2 ہے, پھر اس کے بعد جو پاکستان ادر ہیں ان کے حوالے سے تو کافی مطلب ابھی کم ہے, لیکن یہ کہ یہ ٹیکنیکل زیادہ, یہ موسٹ ٹیکنیکل پیک آف پاکستان انڈر 6000 میٹرز یہ کنسیڈر ہوتی ہے. اچھا اس کی بلندی ویسے جتنی کتابوں میں ملتی ہے اتنی ہی ہے؟ بالکل اس کی بلندی جو ہے کتابوں میں تو اور جو گوگل وغیرہ پہ ملتی 17,356 فٹ ہے. زمین میں کافی چینجز وغیرہ آتی رہتی ہیں, پہاڑوں میں زلزلہ اور اس طرح سے کچھ کی مطلب جو سمٹ ٹاپ ہوتا ہے وہ وہاں سے کچھ راک فالنگ ہوتی ہے, کچھ کم ہو جاتی ہے اس طرح سے. اچھا جب آپ گھر سے گئے تو ڈیفینیٹلی والدہ محترمہ سے اجازت لے کے گئے ہوں گے, تو والدہ کے کیا خیالات تھے, کیا ویوز تھے, کیا فیس ایکسپریشنز تھے؟ جو کوپ مائی ہے, جو کلائمبنگ جو میں شروع سے کرتا آ رہا ہوں, کاغان ہے, وادی کاغان, اس کو ٹوٹل کور کیا ہوا ہے میں نے الحمدللہ. تو یہاں پہ یہ تھا گھر والوں کو راضی کرنا اتنا مشکل نہیں تھا جتنا خود کو موٹیویٹ کرنا تھا, کیونکہ باتوں سے کسی کو موٹیویٹ کرنا بہت آسان ہوتا ہے, جبکہ اپنے عمل سے کسی کو اور خود کو موٹیویٹ کر کے رکھنا جو ہے نا یہ مشکل ہے, بہت مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے ہم نے یہی سوچا کہ جب تک خود کو ہم ثابت قدم نہیں رکھیں گے نا, ہم کسی کو مطلب ہم موٹیویشنل سپیک نہیں دے سکتے, بھاشن نہیں دے سکتے, کسی کو ہم الفاظ سے موٹیویٹ نہیں کر سکتے جب تک ہم خود اپنے کردار سے اپنے عمل سے ہم وہ کر کے نہ دکھا دیں. آپ کی کون کون سی اچیومنٹ ہیں اس عمر میں, ہماری جو پاکستان کی عوام اسپیشلی پوری دنیا کے لوگ جو اردو سمجھتے ہیں وہ جاننا چاہ اس رہے کے علاوہ میرے پاس جو ہیں ماشاءاللہ 3 ٹائمز میں نیشنل چیمپئن ہوں کراٹے کا. تو اس کے علاوہ جو ہے میں سائبر سیکیورٹی سے بھی ریلیٹڈ ہوں, مینس کہ ہم سائبر سیکیورٹی کی جو کچھ چھوٹے موٹے آپریشنز اپنے اداروں کے ساتھ اور کچھ جو ہیں یہ پبلک کے ساتھ ہم مطلب ان کو لیکچرز وغیرہ ڈیلیور کرتے رہتے ہیں کہ خود کو انٹرنیٹ کی دنیا سے کیسے بچانا ہے, مطلب کرائمز, سائبر کرائمز پہ, ان پہ مطلب ہم کام کرتے رہتے ہیں. اچھا مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری 26. 26. شادی شدہ ہیں کہ منظور شدہ؟ نہیں میں ابھی عادی شدہ ہوں. عادی شدہ ہے. پاکستان کی عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پاکستانی عوام کو خاص کر ینگسٹرز کو میرا یہ پیغام ہے کہ خود کو انڈر ایسٹیمیٹ کبھی نہ کریں, خود کی جو قابلیت ہے اس کو پہچانیں, خود کی جو ایبلٹیز ہیں اس کو یوٹیلائز کرنا سیکھیں. تو ایک مشہور جملہ ہے کہ اف یو ڈریم اٹ دین یو کین اچیو اٹ, کہ آپ اگر اس کا خواب دیکھتے تو آپ پہ لازمی ہے کہ آپ اس کی تکمیل کے لیے محنت بھی کریں. اس سے ہم آپ کو ایسے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو ملکہ پربت کی بلندی کو چھو کے آنا چاہتے ہیں, انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ سب سے پہلے اپنی جو گراؤنڈ جو ورکنگ ہے اس کو کمپلیٹ کریں, اپنی ویدر اور اپنے اکوپمنٹس اور اپنی ٹریننگز پہ زیادہ زور دیں, بجائے کہ ڈائریکٹ جانے کہ آپ تھوڑا سا اسے اسٹڈی کریں, اس علاقے کی مطلب ریکی کریں. جو پہاڑ ہیں یہ ہمیں الاؤ کرتے ہیں, ہم انہیں الاؤ نہیں کرتے, کہ ہم یہاں سے پلان لے کے جاتے ہیں, ضروری نہیں کہ وہ پلان کامیاب ہو. جب ہم وہاں پہ پہنچتے ہیں تو وہاں پہ اکارڈنگ ٹو ویدر جو ہمیں موسم اور قدرت جو الاؤ کر رہی ہوتی ہے, ہم نے اس کے مطابق چلنا ہے, ہم نے اپنے مطابق پہاڑوں کو نہیں ڈھال سکتے. ناظرین گرامی, یہ تھے ظاہر ضیاء, ایک خوبصورت انسان, ایک زندہ دل انسان. یہ کوئی نہ کوئی اچیومنٹ اکثر کرتے رہتے ہیں, کوئی بھی مشکل کام ہو اس کو بڑی آسانی کے ساتھ کر لیتے ہیں. ناظرین گرامی, کیسی لگی آپ کو آج کی سٹوری, اور کیسے لگے ہمارے یہ فوجی سپاہی کہ جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں اور انتہا درجے کا شوق ہے ان کو مدد کرنے کا؟ مجھے ضرور کومنٹ میں بتائیے گا. پاکستان سٹوریز اسلام آباد سے اپنے ہوسٹ جواد ظہیر عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.